बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं मोहसिन राना, मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं नाज़रीन। बहुत बड़ी खबर है। आखिरकार पीपल्स पार्टी वालों ने मुस्लिम लीग नून को या शरीफ खानदान को आंखें दिखाना शुरू कर दी हैं। गुज़श्ता 2-3 दिन से पीपल्स पार्टी के रहनुमाओं की जानब से ये खबरें हमें सुनने को मिल रही हैं कि हुकूमत 3 से 4 दिन के अंदर 3 से 4 माह के अंदर खत्म हो जाएगी। 2-3 दिन पहले मंजूर वसान की जानब से एक पेशगोई की गई, एक दावा किया गया कि 3 से 4 माह के अंदर शहबाज शरीफ साहब जो हैं ये नेशनल असम्बली को खुद ही तहलील करेंगे। सूबाई असम्बलियां इसी तरह चलती रहेंगी और नेशनल असम्बली को तहलील करके ये दोबारा से आम इंतखाबात की तरफ जाएंगे। और इसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ही के रहनुमा नबील गबोल की जानब से गुज़श्ता रोज एक स्टेटमेंट पार्लियामेंट हाउस के बाहर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए इन्होंने इस चीज का इंकशाफ किया था, दावा किया था कि चंद माह के अंदर शहबाज हुकूमत खत्म हो जाएगी। फिर इन्होंने यह भी कहा कि मैंने अभी मुस्लिम लीग नून ही के रहनुमा हनीफ अब्बासी से ये गुफ्तगू की, उनसे ये पूछा कि कब फिर शहबाज शरीफ साहब जा रहे हैं। तो अब अमली तौर पर पीपल्स पार्टी वालों ने शहबाज शरीफ का जो बोरिया बिस्तर है वज़ीर आज़म हाउस से वो गोल करना शुरू कर दिया है, या अगर आप यूं कह ले कि शहबाज शरीफ का अब वज़ीर आज़म हाउस से सामान पैक होना शुरू हो चुका है, ये कहना भी गलत नहीं होगा, क्योंकि पीपल्स पार्टी वालों ने मुस्लिम लीग नून को या शरीफ खानदान को बहुत बड़ा झटका दिया है। आज वफाकी हुकूमत की जानब से जो है बजट पेश किया गया, ये बजट कितने का पेश किया गया और इसमें तनख्वाहदार तबका और बिना जो गैर तनख्वाहदार तबका है उनको इसमें कितना टैक्स या कितना रिलीफ मिल सकता है, इसके ऊपर पीपल्स पार्टी वालों को क्या मौकिफ है, क्या पीपल्स पार्टी वाले बजट मंजूरी के हवाले से मुस्लिम लीग नून के इस बजट में अपना किरदार अदा करेंगे, वोट देंगे या नहीं देंगे। इसके ऊपर पीपल्स पार्टी के साथ साथ जो सीनियर मुआशी माहरीन है, सीनियर तज्जियाकार हैं, वो क्या कहते हैं, ये तमाम खबरें आपके सामने रखूंगा। और इसके साथ साथ इमरान रियाज की गिरफ्तारी जो डाली गई है ये अब हुकूमत के अपने गले पड़ती हुई दिखाई दे रही है। जजेस ने अब आखिरकार एक्शन लेना शुरू कर दिया है। इमरान रियाज के ऊपर जो मुकदमा डाला गया और जो इस मुकदमे का गवाह था, उस गवाही की जो उसकी गवाही है उस शख्स की, वही इस हुकूमत के लिए अब दर्द सर बनने जा रही है। तमाम खबरें आपके साथ शेयर करता हूं। आपसे गुजारिश है कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा। अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे यूट्यूब और फेसबुक पेज को फॉलो सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी कर दें, साथ में बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नया नई वीडियो आप तक आसानी से पहुंचती रहे। नाज़रीन, हुकूमत की जन्म से आज तकरीबन 18,877 अरब रुपए का माली साल 2024 और 25 का जो बजट है ये कौमी असम्बली के अंदर आज पेश किया गया है, जिसमें बजट जो खसारा रखा गया वो 8,500 यानी कि 8500 अरब रुपए है, जो विफाकी वजीर खजाना के मुताबिक जीडीपी का 6.9% बनता है। खसारे के बावजूद हुकूमत ने 1400 अरब रुपए विफाकी तरक्याती प्रोग्राम के लिए रखे हैं। अखराजात में सबसे बड़ा हिस्सा कर्जों पर इंटरेस्ट यानी कि सूद की अदायगी का है, जिसकी मद में 9,775 अरब रुपए अदा किए जाएंगे। यह रकम दिफाई अखराजात से तकरीबन 4 गुना ज्यादा है। दिफा के लिए 2,122 अरब रुपए रखे गए हैं और जो हमने अदा करने हैं कर्ज सूद की अदायगी में वो 9,775 अरब रुपए हैं। विफाकी हुकूमत एफबीआर के जरिए 12,970 अरब रुपए जमा करेगी, लेकिन इसमें से 7,438 अरब रुपए सूबों को दिए जाएंगे। नॉन टैक्स महसूलात वगैरह को मिलाकर विफाकी हुकूमत की आमदन 9,119 अरब रुपए होगी। लिहाजा खसारा पूरा करने के लिए कर्जों, निजकारी और बैरून मुल्क से मिलने वाली इमदाद पर इन्हसार किया जाएगा। तो इसीलिए अब खबरें सुनने को मिल रही हैं कि पीआईए समेत जितने भी दीगर जो इदारे हैं जिनकी निजकारी करनी है उनके अमल में अब तेजी लाई जाएगी। और सबसे ज्यादा इन्हसार एक तो IMF के कर्ज के ऊपर और दूसरा जो दोस्त ममालिक हैं उनकी इमदाद के ऊपर रखा जाएगा। अगर दोस्त ममालिक पाकिस्तान के अंदर सरमायाकारी या पाकिस्तान को इमदाद देने से इनकार कर देंगे तो फिर कैसे शहबाज शरीफ साहब जो हैं ये मुल्क चला पाएंगे। इस हवाले से ओपोजिशन की जानब से बजट में आए टैक्सेस को जालिमाना करार दिया गया है। अवाम का इस्तेहसाल किया जा रहा है
کس بات کی ہمیں یا عوام کو سزا دی جا رہی ہے؟ پاکستان تحریک انصاف کے سینئر رہنما شبلی فراز نے آئندہ جو مالی سال ہے 2024-25 کا، اس کے اوپر اپنا رد عمل دیا۔ تو انہوں نے جو تنخواہ دار طبقے کے اوپر ٹیکس لگایا اور نان تنخواہ دار، اس میں ایف بی آر کے جو چیئرمین ہیں، چیئرمین ایف بی آر، انہوں نے کہا کہ تنخواہ داروں کے اوپر 75 اور غیر تنخواہ داروں کے طبقہ کے اوپر 150 ارب روپے کا بوجھ ڈالا گیا، جو عوام کے اوپر اس وقت مہنگائی کے بیم سے کم نہیں ہوگا۔ چیئرمین ایف بی آر نے کہا کہ 400 سے 450 ارب روپے کے ٹیکس چھوٹ ختم کی گئی ہے۔ کسٹمز ڈیوٹی کی مد میں 150 ارب روپے کے ٹیکس چھوٹ بھی ختم ہوئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ تنخواہ دار طبقے پر 75 ارب روپے کا ٹیکس بوجھ ڈالا گیا، غیر تنخواہ دار طبقے پر ٹیکسوں کا بوجھ 150 ارب روپے ہے۔ یہ بھی انہوں نے کہا کہ ایکسپورٹس کو نارمل ٹیکس رجیم میں لایا جا رہا ہے، ریٹیلرز ود ہولڈنگ ٹیکس کی شرح کو بھی بڑھایا جا رہا ہے، اور اب یہ بھی ایف بی آر کی جانب سے ایک تجویز دی گئی ہے کہ جو نان فائلر ہیں ان کے بیرون ملک سفر کرنے کے اوپر پابندی لگایا جائے۔ یہ کنفرم کیا جائے یا یہ جو ہے وہ اس کی یقینی بنایا جائے اس کو کہ تمام افراد اپنے آپ کو رجسٹرڈ کریں، ایف بی آر میں وہ اپنے آپ کو فائلر کریں۔ تو اب آپ کو بتاتا ہوں کہ کیسے شہباز شریف صاحب کا وزیر اعظم ہاؤس سے جو بوریا بستر ہے وہ گول ہونے جا رہا ہے۔ پیپلز پارٹی والے کیسے مسلم لیگ نون کے ساتھ دو ہاتھ کرنے چاہ رہے ہیں۔ گزشتہ 2 دن سے منظور وسان لگا لیں، نبیل گبول لگا لیں یا دیگر رہنماؤں کے جانب سے گزشتہ روز سے پیپلز پارٹی کے رہنما خورشید شاہ مری بھی دھمکی لگائی تھی کہ اگر ہمارے مطالبات نہ مانے گئے یا ہمارے جتنے بھی ہماری تجاویز ہیں ان کو نہ مانا گیا تو پھر ہم حکومت سے علیحدگی کے اوپر ہی غور کریں گے۔ تو اس کے اوپر اب نائکرام جتنے بھی سینئر تجزیہ کار ہیں، معاشی ماہرین ہیں، سیاسی تجزیہ نگار ہیں، یہ اس کے اوپر کہتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کی قیادت سمجھتی ہے حکومت کا حصہ رہتے ہوئے اسے اپنا پبلک امیج بھی بچا کر رکھنا ہے، اس لیے وہ وفاقی کابینہ میں شمولیت سے ابھی تک گریزاں ہے۔ 2 کشتیوں کے سوار کی طرح پیپلز پارٹی کی مشکلات میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور اس کا مجموعی پبلک امیج خراب ہو رہا ہے۔ مسلم لیگ نون مکمل طور پہ اپنی پرانی حریف جماعت پیپلز پارٹی کے اس وقت رحم و کرم کے اوپر ہے۔ 28 جون کو بجٹ کی منظوری کے لیے پیپلز پارٹی کے ووٹ نہ دینے کی صورت میں شہباز حکومت کو گھر جانا پڑ سکتا ہے، یہ سیاسی تجزیہ نگاروں کی رائے ہے۔ مسلم لیگ نون کی وفاقی حکومت اپنی سب سے بڑی اتحادی جماعت پاکستان پیپلز پارٹی کو بجٹ اجلاس میں شرکت کے لیے آمادہ کرنے میں کامیاب تو ہوئی، تاہم پارٹی کے چیئرمین بلال بھٹو زرداری اور آصفہ بھٹو پیپلز پارٹی کے سینئر رہنما اجلاس میں شرکت کے بجائے ایوان سے گھر روانہ ہو گئے۔ تو اس حوالے سے نائکام کچھ صحافیوں نے اس کے اوپر رد عمل دیا ہے اپنا، سیاسی تجزیہ کاروں اور سینئر پارلیمنٹ رپورٹرز کا۔ انہوں نے کہا کہ وزیر خزانہ کی تقریر کے دوران پیپلز پارٹی کے 10 سے 15 اراکین پارلیمنٹ میں موجود تھے، یعنی خورشید شاہ کے جو فارمولہ تھا ان کے مطابق ان کے جماعت کی ٹوکن شرکت ہوئی۔ سینئر پارلیمنٹ رپورٹر کا کہنا ہے کہ ابھی پارٹی شروع ہوئی ہے، اگر 28 جون کو بجٹ کی منظوری کے دن پیپلز پارٹی کے تمام اراکین ایوان میں نہیں آتے تو حکومت بجٹ منظور نہیں کروا سکے گی۔ ایسے صورتحال شہباز شریف حکومت پر عدم اعتماد کے مترادف ہوگی، جس کے نتیجے میں انہیں گھر جانا پڑ سکتا ہے، یہ سینئر پارلیمنٹ رپورٹرز کا یہ کہنا ہے۔ تو اب عمران ریاض کے حوالے سے آپ کو بتاتا چلوں کہ عمران ریاض کے اوپر جو انہوں نے ایک جھوٹا من گڑت اور بھوگس کیس ڈالا، اس میں اب یہ خود ہی جو ہے وہ ایکسپوز ہو چکے ہیں۔ مریم نواز صاحبہ اس میں پھنس چکی ہیں۔ صدیق جان سینئر رپورٹر ہیں، یہ لکھتے ہیں کہ مدعی مریم نواز کا کارندہ نکلا ہے، گواہ نے حلفیہ بیان دیا ہے کہ اس کا اس مقدمے سے کوئی تعلق نہیں، اللہ جسے چاہے عزت دے، اللہ نے عمران بھائی کو سرخرو کیا، عدالت جو بھی اب فیصلہ کرے گی، لیکن عوامی عدالت میں اسے سارے منصوبے کے ماسٹر مائنڈ بری طرح ننگے ہو چکے ہیں، ذلت ان کا مقدر ہے، ہر آنے والا دن ان کی رسوائی میں اضافہ ہی کرتا جا رہا ہے۔ اب تک اتنے، اپنے فیڈ بیک کا اظہار کمنٹ سیکشن میں لازمی اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ملیں گے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔